अखबारात के पहले सफे पर छपा हुआ है। एक तरफ रॉयटर्स ने अपनी हेडलाइन लिखी है कि पाकिस्तान अमन का गैर मुतवक्के मेहमान, दूसरी तरफ बीबीसी ने अपने तज्जिये में लिखा है कि कैसे एक मुल्क जिसे दुनिया नजरअंदाज कर रही थी आज दो सुपर पावर्स के दरमियान खड़ा है। तीसरी तरफ फॉक्स न्यूज ने अपने प्राइम टाइम शो में पाकिस्तान के आर्मी चीफ को विजनरी स्टेट्समैन का लकब दे डाला। अल जजीरा ने अपनी रिपोर्ट का उन्वान रखा है इस्लामाबाद दुनिया का नया सिफारती दारुल हुकूमत। आज पाकिस्तान का लेवल इतना हाई चल रहा है कि वॉशिंगटन और तेहरान के दरमियान वाहिद मवासलाती चैनल पाकिस्तान इतना हाई है कि अमेरिकी सदर ट्रंप ने अपने सबसे बड़े फैसले से पहले पाकिस्तान के आर्मी चीफ से मशवरा किया। पाकिस्तान का लेवल इतना हाई चल रहा है कि ईरानी वजीर खारजा ने अपने ट्वीट के आखिर में पाकिस्तान जिंदाबाद लिखा। इतना हाई है कि अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतेरेस ने पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा है। यूरोपीय यूनियन के सरबराह ने पाकिस्तान के वजीर खारजा को फोन करके शुक्रिया अदा किया है। बरतानिया के वजीर आजम ने इसे खित्ते और दुनिया के लिए राहत का लम्हा करार दिया है। मलेशिया के वजीर आजम ने पाकिस्तान की कोशिशों को थका देने वाली और बहादुर कहा है। और ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, जापान, जनूबी कोरिया, काजाकिस्तान, ओमान और इराक सब ने पाकिस्तान को सराहा। इस पूरी कहानी में एक और किरदार भी है, वो मुल्क जो खुद को विश्वा गुरु कहलाने का दावा करता था, वो मुल्क जो हमेशा पाकिस्तान को नीचा दिखाने की कोशिश करता था, वो मुल्क जो 38 दिनों की जंग में खामोश तमाशाई बना रहा। ना उसने ईरान की मजम्मत की, ना अमेरिका की हिमायत, ना सालसी की कोशिश, ना ही कोई मौकिफ अपनाया और बतदरीज इजराइल का साथ दिया। जब पाकिस्तान ने मोजा कर दिखाया तो वो भागकर सामने आया और कहने लगा कि हमने हमेशा डायलॉग और डिप्लोमेसी की वकालत की। तो आइए अब मैं आपको इस पूरी कहानी की तफसील सुनाता हूं कि किस तरह पाकिस्तान ने वो काम कर दिखाया जिसे नामुमकिन समझा जा रहा था। किस तरह पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने पूरी रात जाग के अमेरिकी नायब सदर और ईरानी वजीर खारजा के साथ राबिते में गुजारी। किस तरह पाकिस्तान ने इस्लामाबाद मुआहिदा जैसी तारीखी दस्तावेज का मुसव्वदा तैयार किया और किस तरह पाकिस्तान की इस कामयाबी ने भारत जैसे मुल्क को उसकी खामोशी पर शर्मिंदा किया। आप सब पर सलामती हूं, मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं सुनो न्यूज़। नाज़रीन, आप एक ऐसी पहेली के बीच में खड़ा खुद को तसव्वुर करें जहां एक तरफ वो लोग हैं जो इस पहेली को हल करने में मसरूफ है, दूसरी तरफ वो है जो बैठे तमाशा देख रहे हैं। जब पहेली हल हो जाती है तो तमाशा देखने वाले भाग कर आते हैं और कहते हैं कि हमने भी तो यही कहा था। ये वही मंजर है जो आज पूरी दुनिया देख रही है, जहां एक तरफ पाकिस्तान ने अपनी दानिशमंदाना और मेहनत तलब सिफारतकारी से वो काम कर दिखाया जिसे नामुमकिन समझा जा रहा था, तो दूसरी तरफ भारत जैसा मुल्क जो 38 दिनों तक खामोश तमाशाई बना रहा। फिर जब पाकिस्तान ने जंगबंदी करवाई तो भारत ने भागकर अपना बयान जारी किया और कहा कि हमने हमेशा डी एस्केलेशन, डायलॉग और डिप्लोमेसी की वकालत। आप सोचेंगे कि ये तो मामूली सी बात है, लेकिन जब आप इसका इहाता करेंगे तो आपको पता चलेगा कि भारत की ये खामोशी कोई इत्तफाक नहीं थी, बल्कि ये उसकी सोची समझी हिकमत अमली का हिस्सा थी और उस हिकमत अमली को खुद भारतीय दानिश्वरों ने बेनकाब किया। शशि थरूर जैसे भारतीय सियासतदान और मुसन्निफ ने खुलेआम एतराफ किया कि भारत ने 1956 में हंगरी पर सोवियत हमले, 1968 में चीकोस्लोवाकिया पर हमले और 1979 में अफगानिस्तान पर सोवियत हमले के दौरान भी यही खामोशी इख्तियार की थी, क्योंकि उसका मफाद मॉस्को के साथ ताल्लुकात था, उसका मफाद बहुत सारी जगहों पे और था। और इसी मंतिक के तहत आज भारत ने ईरान पर अमरीकी इजरायली हमलों के दौरान खामोशी इख्तियार की, क्योंकि उसके मफादात अमरीका, इजराइल और खलीजी ममालिक। लेकिन जब पाकिस्तान ने वो काम दिखाया जो भारत नहीं कर सकता था, तो भारत ने सामने आके वही कहा जो उसे पहले कहना चाहिए। अब इस पूरी कहानी को तफसील से समझते हैं, क्योंकि ये कोई आम सी कहानी नहीं है। ये पाकिस्तान की सदी की सबसे बड़ी सिफारती कामयाबी की कहानी। ये कहानी 5 अप्रैल 2026 की रात से शुरू होती, जब पाकिस्तान के आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर पूरी रात अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस, उनके खुसूसी एलची जो अमरीका के हैं मशरक़ वस्ता के लिए स्टीव विटकॉफ, और ईरानी वजीर खारजा अब्बास इराक्ची के साथ राबिते में गुजारते हैं। रॉयटर्स के मुताबिक फील्ड मार्शल इनके साथ पूरी रात राबिते में रहे। ये वही फील्ड मार्शल है जिन्हें ट्रंप ने खुद अपना पसंदीदा फील्ड मार्शल करार दिया, लेकिन आपने ईरान का साथ भी देना। तो क्या किया? उस रात के दौरान पाकिस्तान ने एक 2 लेयर्स जो मंसूबा था वो पेश किया, जिसे आर्जी तौर पे इस्लामाबाद अकॉर्ड का नाम दिया गया। हमने नहीं दिया, यूरोपीय मीडिया ने दिया। उस मंसूबे के तहत पहले फौरी जंगबंदी होगी, फिर 15 से 20 दिनों के अंदर एक जामे मुआहिदा तय पाएगा, जिसमें आबनाए हरमुज के लिए एक इलाकाई फ्रेमवर्क भी शामिल होगा।
بی بی سی کی رپورٹ یہ بتاتی ہے کہ پاکستان کی طرف سے بات چیت کرنے والوں کا دائرہ بہت چھوٹا تھا اور ماحول سنجیدہ اور پرسکون تھا، لیکن پھر بھی امید تھی کہ جنگ بندی ہو جائے گی۔ پھر بی بی سی کو کوئی بتاتا ہے کہ چند گھنٹے باقی ہیں۔ جب رات گہری ہوتی ہے، پاکستان کے پرائم منسٹر شہباز شریف ایکس پر پوسٹ کرتے ہیں سفارتی کوششوں کی مسلسل مضبوطی اور طاقت کے ساتھ اور مستقبل قریب میں ٹھوس نتائج دینے کی صلاحیت کا اظہار کرتے ہیں، اور ڈونلڈ ٹرمپ سے درخواست کی جاتی ہے کہ وہ ڈیڈ لائن کو 2 ہفتوں کے لیے بڑھا دیں اور ایران سے کہتے ہیں کہ وہ اسی مدت کے لیے آبنائے ہرمز کو کھول دیں۔ پھر وہ لمحہ آتا ہے جس کا انتظار پوری دنیا کو تھا۔ صبح تقریباً 3 سے 4 بجے کے درمیان پاکستان کے وزیر اعظم بھی اعلان کرتے ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ بھی اعلان کرتے ہیں، ایران بھی مان جاتا ہے کہ امریکہ اور ایران 2 ہفتے کی جنگ بندی پر اتفاق کر چکے ہیں اور دونوں فریقین کو 10 اپریل کو اسلام آباد میں مزید مذاکرات کے لیے مدعو کر لیا جاتا ہے۔ اس اعلان کے ساتھ ہی پوری دنیا کا میڈیا پاکستان کو سراہنا شروع کرتا ہے۔ سی این این، بی بی سی، فاکس نیوز، الجزیرہ پاکستان کی کامیابی کو اپنی ہیڈ لائنز بناتے ہیں۔ فاکس نیوز لکھتا ہے کہ جنگ بندی کا اقدام امریکی صدر اور پاکستانی وزیر اعظم کے درمیان اہم مذاکرات کے بعد ممکن ہوا۔ بی بی سی رپورٹ کرتا ہے کہ امریکہ اور ایران نے پاکستان کی درخواست پر 2 ہفتے کی جنگ بندی پر اتفاق کر لیا۔ الجزیرہ لکھتا ہے کہ 2 ہفتے کی جنگ بندی پاکستان کی مؤثر سفارتکاری کی بدولت ممکن ہوئی۔ یہ صرف میڈیا تک محدود نہیں رہا، دنیا کے رہنماؤں نے پاکستان کو سراہا۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریس نے پاکستان کی کوششوں کی تعریف کی اور کہا کہ وہ جنگ بندی کی سہولت فراہم کرنے والے ممالک میں پاکستان کے کردار کو سراہتے ہیں۔ یورپی یونین کی خارجہ پالیسی کی سربراہ کاجا کلاس نے ایکس پہ لکھا کہ جنگ بندی کئی ہفتوں کی کشیدگی کے بعد ایک قدم پیچھے ہے اور انہوں نے اسحاق ڈار سے بات کر کے ان کا شکریہ ادا کیا۔ برطانیہ کے وزیر اعظم کیئر سٹارمر نے جنگ بندی کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ یہ خطے اور دنیا کے لیے راحت کا لمحہ ہے۔ جرمن چانسلر نے پاکستان کی ثالثی پر پاکستان کا شکریہ ادا کیا۔ ملائیشیا کے وزیر اعظم نے پاکستان کی سفارتی کوششوں کو تھکا دینے والی اور بہادر اقدام کے طور پہ قرار دیا اور کہا کہ پاکستان کی بلا خوف و خطر ہر فریق سے بات کرنے کی خواہش مسلم یکجہتی اور بین الاقوامی ذمہ داری کی اعلیٰ روایات کی عکاس ہے۔ یہاں تک کہ آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، جاپان، جنوبی کوریا، قازقستان، عمان اور عراق نے بھی پاکستان کی سفارتی کوششوں کو سراہا۔ برطانیہ کے ہائی کمشنر جین میریٹ نے پاکستان کی خاموش مؤثر سفارتکاری کی تعریف کی اور یہ سب کچھ اسی وقت ہوا جب بھارت خاموش۔ آپ کو ایک اور مثال، جب ایران کے سپریم لیڈر سید آیت اللہ علی خامنائی کو شہید کیا گیا تو بھارت نے تعزیت کرنے میں دنوں کی تاخیر کی۔ پاکستان نے فوری طور پہ نہ صرف تعزیت کی بلکہ ایران کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا۔ جب ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے اپنے ٹویٹ میں لکھا پاکستان زندہ باد، تو یہ وہ لمحہ تھا جب پوری دنیا نے دیکھا کہ پاکستان نے ایران کا دل جیتا۔ جب بھارتی میڈیا نے بھی پاکستان کی کامیابی کو کور کیا تو انہیں بھی یہ تسلیم کرنا پڑا کہ پاکستان نے وہ کام کر دکھایا ہے جو اس وقت کوئی اور طاقت نہیں کر پائی۔ جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا، بھارت اپنے نمبر بنا رہا۔ بھارتی وزارت خارجہ نے ایک بیان جاری کیا جس میں لکھا تھا کہ ہم جنگ بندی کا خیر مقدم کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ یہ مغربی ایشیا میں دیر پا امن کا باعث بنے گی، اور پھر اس میں یہ لکھا جاتا ہے کہ ہم نے